सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। नमाज की तरफ आओ, हय्या अलस्सलाह, नमाज की तरफ आओ। फिर सवाल उठता है, नमाज की तरफ आएंगे तो मिलना क्या है? कोई मफाद भी तो चाहिए, ऐसे कैसे आ जाए? कोई मफाद, कोई फायदा? हय्या अलस्सलाह, नमाज की तरफ आओ। नमाज की तरफ आएंगे तो मिलेगा क्या? तो कहा जिस दिन तू नमाज की तरफ आ गया, हय्या अलल फलाह, तुझे कामयाबी मिल जाएगी। जमीन के ऊपर की कामयाबी, जमीन के नीचे की कामयाबी, तिजारत की मंडी की कामयाबी, एजुकेशन की फील्ड की कामयाबी, हुस्न जमाल की कामयाबी, जिंदगी की कामयाबी, मौत की कामयाबी, बच्चों की फर्मा बरदारी की कामयाबी, लोगों की मोहब्बत और उल्फत की कामयाबी, यानी जिसको मुकम्मल कामयाबी कहते हैं, वो सब तुझे कहां मिलेगी? नमाज पे आने के लिए, नमाज के वक्त। लेकिन यहाँ अजान की बात आई है तो अब मैं इसको छोड़ना नहीं चाहता। मैं यहाँ एक बात और कहना चाहता हूं। मेरे आका से पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर कोई अजान को सुने और अजान का जवाब दे कोई औरत तो उसको सवाब कितना मिलेगा? आका ने फरमाया, हर कलमे के बदले में 1 लाख नेकी मिलेगी औरत को। अजान में 15 कलमात है तो 15 लाख नेकी मिलेगी। और अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है उसके 7,500 दर्जात को बुलंद फरमाएगा। तो सहाबा ने अर्ज की, आका ये तो औरत को मिलेगी, मर्दों को कितना मिलेगा? आका फरमाते हैं, मर्द अजान का जवाब दे तो औरतों से डबल नेकी अल्लाह उसको अता फरमाएगा। यानी कितनी? 15 कलमात है, 30 लाख उसको नेकी मिलेगी और उसके 15 लाख दर्जात बुलंद किए जाएंगे और उसके उतने ही गुनाहों को माफ किया जाएगा। और फिर सुनो सुनो, एक ईमान लगती बात सुनो, ईमान की ताजगी की बात सुनो, बहुत प्यारी प्यारी बात सुनो। अल्लाह अल्लाह, मेरे आका मुस्तफा जाने रहमत एक मरतबा मस्जिद नबी मौजूद है, आमिना के बालाल मौजूद है, अब्दुल्ला का लख्ते जिगर मौजूद है, नबियों का इमाम, जाने अंजुमन, जाने महफिल, जलवे जहां आ रहा, मुकम्मल अपनी रानाइयों के साथ है। गोया कि ये महफिल वो है, अर्श नशीन भी इसको रश्क की नजर से देखते हैं। ऐसे में नमाज का वक्त आया, बिलाल खड़े हुए और अजान शुरू की। जैसे ही बिलाल ने अल्लाह अकबर कहा, सबने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, सबने कहा। जब बिलाल ने कहा अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, तो उस वक्त क्या हुआ जानते हैं? मेरे आका बिलाल की, मेरे सरकार बिलाल की आदत थी कि जब नामे मोहम्मद लेते तो हुजूर का चेहरा देखकर मुस्कुरा देते थे। हुजूर उनको देखते, वो हुजूर को देखते और दोनों एक दूसरे को देखकर मुस्कुराया करते थे। लेकिन उस महफिल में उस वक्त मेरे आका का यारे गाल, सिद्दीक़ बावफा, अफजलुल बशर बादल अंबिया, सहाबा का इमाम, सहाबा का इमाम, वज़ीर मुस्तफा, वज़ीर मुस्तफा, मुस्तफा जाने रहमत का सफीर, हज की फर्जियत के बाद पहला हमें अमीरुल हुज्जाज, हज का पहला अमीर, साहिबे कार, साहिबे मजार, अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको अर्श से सलाम भेजे, वो सिद्दीक़ बावफा ने जब नामे मोहम्मद अजान में सुना तो मुस्कुरा के हुजूर को देखा और अपने बाप आदम की सुन्नत को अदा किया, अंगूठे चूमे आंखों से लगाए। ये सहाबा की महफिल में नया नया काम था, नया नया काम था। लोग कहते हैं मौलवी साहब आप नया नया कितना निकालोगे? हम कहते हैं नादान, तूने बिदअत की तारीफ समझी नहीं। अगर हर नई चीज बिदअत है तो तेरा वजूद तो बिदअत उज़्मा है। नादान सुन सुन, बिदअत सय्या किसे कहते हैं? जिस बिदअत के बाद या जिस नए काम के बाद सुन्नत मिट जाए उसको बिदअत कहते हैं। जिस नए काम के बाद सुन्नत मिटा दी जाए उसको बिदअत सय्या कहते हैं। ये नया काम सिद्दीक़ अकबर ने शुरू किया, जब नया नहीं था बल्कि लोगों को देखने में नया था। वरना ये तो बाप की सुन्नत है, वरना ये तो बाप की सुन्नत है। पहले हजरत आदम ने किया इसको, पहले जनाब आदम हाथ तुम अंगूठे चूमे, जाने कायनात ने देख के मुस्कुराया। मैं कभी नहीं कहूंगा आपसे कि सुभान अल्लाह कहो, मैं नहीं कहूंगा, ये आपके ईमान पे छोड़ता हूं कि आप हुजूर का जिक्र आने के बाद भी चुप रहते हैं।
ورنہ اگر میں ہر جملے پہ کہوں کہ سبحان اللہ کہو تو جتنے جملے ہوں گے اتنی اپیل بھی ہوگی، تو تقریر میری کب ہوگی؟ میں نہیں کہوں گا، یہ تو آپ کی ایمان پہ چھوڑتا ہوں، آپ کی ایمان پہ چھوڑتا ہوں۔ حضور مسکراتے اور آپ چپ رہتے ہیں، یہ مسکراہٹیں نہ ملتی گلوں کو اگر حضور نہ مسکراتے، یہ مسکراہٹیں تمہیں مجھے نصیب نہ ہوتی حضور نہ مسکراتے۔ یوں مسکرائے جان سی کلیوں میں پڑ گئی، یوں لب کشا ہوئے کے گلستہ بنا دیا۔ ان کی مسکراہٹوں سے نارے نمرود گلزار بنتی ہے، ان کی مسکراہٹوں سے نوح کی کشتی پار لگتی ہے، ان کی مسکراہٹوں سے یوسف کو جیل سے نکال کر کے مصر کا تخت و تاج عطا کیا جاتا ہے، ان کی مسکراہٹوں سے سلیمان علیہ السلام کو بادشاہ بنایا جاتا ہے، ان کی مسکراہٹوں کے صدقے چلنے والی چھری کے نیچے دمبا رکھ کر اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا جاتا ہے۔ ان کی مسکراہٹوں کا ذکر کیسے کروں، اللہ اکبر، بلکہ میرے امام نے تو ان کی مسکراہٹوں کو یوں بیان کیا، جس کی تشخیص روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ صدیق با وفا نے جب انگوٹھے چوم کر آنکھوں سے لگائے اور آنکھوں سے لگانے کے بعد حضور نے دیکھ کے مسکرایا، اذان مکمل ہو گئی، اذان مکمل ہو گئی۔ میرے سرکار نے صحابہ سے پوچھا، او میرے صحابہ، میرے یار نے آج جو نیا کام کیا ہے کیا تم نے اس کو دیکھا؟ سب نے کہا جی یا رسول اللہ۔ آقا فرماتے ہیں جو اذان میں میرا نام سن کر میرے یار ابو بکر کی سنت پر عمل کرے گا، اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ساتھ جنت میں لے جاؤں۔ انگوٹھے چوم کر اذان میں جو آنکھوں سے لگائے گا، حضور فرماتے ہیں اپنے ساتھ جنت میں لے جاؤں گا۔ اور ایک حدیث ہے میرے آقا فرماتے ہیں جو انگوٹھوں کو چوم کر میرے نام پر آنکھوں سے لگائے گا اس کی آنکھیں کبھی نہیں دکھے گی، وہ کبھی اندھا نہیں ہوگا، وہ کبھی اندھا نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اس لیے اس سنت کو زندہ کرے میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں۔ عنوان یہ نہیں ہے لیکن ایک بات کہوں، لوگ کہتے ہیں یار آدم کو اللہ کا نور دکھا تھا نا، اللہ کے نبی کا نور دکھا تھا انگوٹھوں میں تو انہوں نے لگا لیا تھا۔ تم سنیوں کو کون سا نور دکھتا ہے؟ اپنے انگوٹھوں میں جو لگاتے ہو۔ ہم نے کہا بس بات اتنی ہے؟ کہاں اتنی ہے؟ ہم نے کہا سن، جب لوگ حج کو جاتے ہیں تو حج کا ایک رکن ہے شیطان کو کنکری مارنا۔ میں نے کہا مولوی قرآن سر پہ رکھ کر اللہ کی قسم کھا کے بول، کیا تجھے وہاں شیطان نظر آتا ہے؟ نہیں۔ تو بیٹا ذبح کرنے جاتا ہے؟ کہ نہیں۔ تو پھر جب تجھے شیطان نظر آیا نہیں، تو نے بیٹے کو ذبح کرنا نہیں، تو پاگل ہے۔ پتھر مارنے والوں کو تو پاگل کہتے ہیں۔ تو پتھر مار، لاکھوں روپے خرچ کر کے پتھر مارنے جاتا ہے۔ ہندوستان میں کیوں نہیں مارتا پتھر؟ مار دل بھر کے، وہاں کیوں جاتا ہے؟ تو اس نے کہا ابراہیم علیہ السلام بیٹا ذبح کرنے جا رہے تھے تو شیطان بہکانے آیا تھا تو انہوں نے مارا تھا۔ تو اب کوئی دکھتا شیطان نہیں ہے، قربانی میں نے کرنا بھی بیٹے کی نہیں ہے، لیکن ابراہیم کی یادگار کو صرف زندہ کر کے بتانا ہے۔ میں نے کہا نادان، اگر ابراہیم کی یاد میں پتھر پھینکے تو وہ ثواب ہو جاتا ہے، اور آدم کی یاد میں انگوٹھے چومے عشق مصطفیٰ میں تو یہ بدعت کیسے ہو جاتا ہے؟ تو میرا امام کہتا ہے لب پہ آ جاتا ہے جب نام جناب منہ میں گھل جاتا ہے، شہد نایاب وجد میں ہو کے، وجد میں ہو کے، وجد میں ہو کے ہمیں جاں بے تاب اپنے لب چوم دیا کرتے ہیں۔